जैसा आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में, ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है पूरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते वहां पर ये दवा काम करती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने जयपुर से मुंबई आने वाली ट्रेन में एक आतंकवादी ने फायर करके 4 मुसलमान और एक हिंदू भाई का कत्ल कर दिया था। इस पर हुकूमत की जानिब से अकबरुद्दीन अवैसी ने असेंबली में मरहूम सैफुद्दीन की अहलिया और इनके बच्चों को नौकरी दिलाई और 2-2 लाख रुपए दिलाए। इस पर सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने अपनी तनकीद का निशाना बनाते हुए अकबरुद्दीन अवैसी को क्या कहा, आइए सुनते हैं तमाम तफसीलात। आरपीएफ का कांस्टेबल जिसका नाम चेतन सिंह था, उसने एक तो 4 लोगों को गोली मारकर उनकी जान ले ली, जिसमें एक उन्हीं का एक एएसआई ऑफिसर था, उसको गोली मार दी। और उसके बाद में 3 लोगों को, मुसलमान थे उसमें, जिनकी बड़ी बड़ी दाढ़ियां थीं, उनको गोली लगाकर कनपट्टी पर एक बोगी से दूसरे बोगी 3 बोगी आगे ले जाता है और ले जाकर उनको गोलियां मारता है। और मारने के बाद यह कहता है कि इस मुल्क में रहना है तो मोदी और योगी को वोट देना पड़ेगा। और अफसोस मोदी और योगी के साथ कहता है कि फिर ठाकरे को वोट देना है। तो मुसलमानों के साथ इतनी नफरत क्यों? और वो लोग जो आज नफरत की बुनियाद पर इख्तिदार को हासिल कर रहे हैं या फिर आने वाले कल में इख्तिदार को हासिल करना चाहते हैं, ये मुल्क को तबाही व बर्बादी की तरफ ले जा रहे हैं। स्पीकर साहब, मैं ये कहना चाहता हूं कि उन 3 मुसलमानों में एक मुसलमान शहर हैदराबाद से ताल्लुक रखता था और उस मुसलमान का नाम था सैफुद्दीन। मैं आपके जरिए हुकूमत से मैं दरखास्त करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं कि सैफुद्दीन जो बाजारघाट में रहता है, उसके 3 लड़कियां हैं। एक सबसे बड़ी लड़की 6 साल की, दूसरी लड़की 3.5 साल की और तीसरी लड़की सिर्फ 6 महीने की है। तो मैं आपके जरिए हुकूमत से दरखास्त करूंगा कि इसकी बीवी जो है, इसकी वाइफ अंजुम शाहीन जो है, जो इंटरमीडिएट पास है, इसको एक सरकारी नौकरी अगर देंगे आप, तो मैं आपका ममनून व मशकूर रहूंगा। और इसके साथ 2 बेडरूम का फ्लैट अगर मलकपेट में या चंद्रायन गुट्टे में जहां बन रहा है वहां पे एक 2 बेडरूम देंगे। और कुछ ना कुछ इमदाद अगर रियासती हुकूमत की जानिब से इन 3 मासूम बच्चियों के लिए और उसकी बीवी के लिए अगर दी जाएगी तो एक अच्छा मैसेज जाएगा। आज मुल्क को क्या चाहिए? मुल्क को तरक्की चाहिए, मुल्क को खुशहाली चाहिए, मुल्क को बेरोजगारी का खात्मा चाहिए। आज इसके ऊपर तवज्जो नहीं है, बस सिर्फ नफरत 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 की बात करते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर। और क्या करना साहब? अब थालियां बजाना। आप लोग को जो बात पब्लिक में करना है वो असेंबली में करते, जो असेंबली में करना है वो पब्लिक के सामने करते। पब्लिक में तकरीर करके बीआरएस मुसलमानों का काम नहीं कर रही, क्या करना बोल के शिकायत करते। असेंबली में ठहर के तारीफ व सताइश करते, जोक सुना के कानों को खुश करते। आरपीएफ का जवान 3 दाढ़ी वाले मुसलमानों को चुन चुन के मारा क्यों? उसकी वजह क्या है? रूट कॉज क्या है? उसका जहन दाढ़ी वाले मुसलमानों का दुश्मन क्यों बना? वो अवाम की हिफाजत करने वाला अवाम को मारने पर उतावला क्यों हो गया? उस खातिल आरपीएफ कांस्टेबल के जैसे सियासी जहनी माजूर और कितने लोग पुलिस में भर्ती है जो सरकारी हथियार लेकर मुसलमानों की ताक में है। आखिर इनकी इस हरकत का रूट कॉज क्या है? क्या ये लोग मुसलमानों की फैमिली को 2-5 लाख रुपए और 2 BHK मिलना बोल के मार दे रही, या फिर इनके पीछे वो पॉलिटिकल लीडर्स की साजिश है जो हिंदू मुस्लिम के नाम पे अपनी अपनी कम्युनिटी के सियासी गुलामों को ज़ोंबीज बनाए हुए है। जुमला 4 अफराद का कत्ल किया गया, लेकिन इनसे जुड़े 40 लोगों की जिंदगी खत्म हो गई। हिंदू हो या मुस्लिम, जिसके घर वाले बाहर निकल के जाते और उनकी लाश इस तरह घर पर आती तो उनके घर वालों से पूछिए कि उन पर क्या कयामत गुजरती। 4 माओं की गोद उजड़ गई, 4 लेडीज बेवा हो गए, कई मासूम बच्चे यतीम हो गए, लाखों लोगों का पुलिस से भरोसा उठ गया। बाहर निकलने, सफर करने लोग डर रही, पुलिस के हाथ में हथियार देख के मासूम लोग घबरा रही और सियासी दहशतगर्द लोग खुले आम तांडव मचा रही। कब तक मासूम लोग ऐसे ही मरते रहेंगे और आप लोग उनकी औरतों को सरकारी जॉब और 2 BHK फ्लैट दिला के लाशों पर सियासत करते रहेंगे?
ایسا دکھ رہا کہ KCR صاحب 3 لاکھ BHK فلیٹس اس واسطے بنا کے ریڈی رکھے ہوئے ہیں، معمولی بارش کو فلڈ بول کے پبلک کو نالوں میں بہا دو، ان کی فیملی کو 2-3 لاکھ اور 2 BHK دے دو، ہندو مسلم کر کے مروا دو، ان کی فیملی کو 2-3 لاکھ روپیے اور 2 BHK دے دو۔ جان کی قیمت کیا ہے؟ 2-5 لاکھ کی اور 2 BHK فلیٹ کی کر کے رکھ دیے۔ یہاں بات صرف پرٹیکولر اسٹیٹ کی نہیں ہے، لیکن ان سیاستدانوں کی سازش کی ہے جو اپنے اقتدار کے لیے کہیں سے بھی بیان بازی کر کے سارے ہندوستان میں مذہبی فساد برپا کر کے عوام کو مرواتے۔ RPF کا جوان چن چن کے 3 داڑھی والے مسلمانوں کو مارا کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے دماغ میں ہندو مسلم کی نفرت بھرے کون؟ اس کے دماغ میں مذہب کی بنیاد پہ زہر بھرے کون؟ RPF جوان کو سیاسی آتنکوادی بنائے کون؟ آپ جو سوال اسپیکر صاحب سے پوچھ رہے ہیں، ذرا اپنے پیچھے پلٹیے۔ آپ کے دارالسلام ایریا کے MLA صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو مسلمانوں کے خلاف آگ اگلتے رہتے، مسلمانوں کو کاٹ دینے گولی مار دینے کے تقاریر اور بیانات کرتے رہتے۔ آپ کو چیلنج کر کے سیکیورٹی ہٹا کے اکیلے آ جاؤ دیکھ لیتا ہوں بولے تھے۔ آپ بھی مسلمانوں کے سامنے لال دروازے کو ہرا کر دیتا ہوں بولے تھے۔ آپ تو ہرا کلر نہیں کر سکے، لیکن آپ کے بیان پہ وہ لوگ 4 مینار لال کر دیے۔ آپ اقتدار کے واسطے مسلمانوں کو لال دروازے کے نام پہ مذہبی جذبات میں لائے، اور اقتدار میں آ گئے بعد لال دروازے کی ٹیمپل بڑی کرنے، اس کو ڈیولپ کرنے، لال کلر کرنے KCR سے 10 کروڑ روپے لے کے لال دروازے کو خودش دے کے آئے، تقاریر کر کے نعرے تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگوا کے مسلمانوں کے سامنے آپ ہی بولے تھے کہ انہیں پیر کی جوتی کی دھول ہے، چھوٹا کیڑا ہے، جب چاہے مسل دیتا ہوں، غلاظت کا ٹکڑا ہے بولے تھے۔ بانکڑے پہلوان چڈوں میں سے مونڈے پلٹ گئے، بڑا گو رکشک بن کے پھر رہا بولے تھے۔ 15 منٹ پولیس کو ہٹا لو دیکھ لیتا ہوں بولے تھے۔ دیوی دیوتاؤں کے کیسے کیسے نامہ ہے اور مزے میں کوئی کمپرومائز نہیں بولے تھے۔ یہ سو پبلک میں تحریر کر کے بولے تھے، نعرے تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگوائے تھے۔ اب دیکھ لو نا صاحب، آپ دونوں مسل لو جو جس کو مسل لینا ہے، دونوں آمنے سامنے ہے۔ اسپیکر صاحب 15 منٹ کا ٹائم بھی دیے، لائیو ٹیلی کاسٹ بھی چل رہا، ہندوؤں بھی دیکھتے مسلمانہ بھی دیکھتے۔ آپ پولیس ہٹا لو بولے تھے، انہوں سیکیورٹی ہٹا کے اکیلے آؤ بولے تھے۔ اب آپ دونوں کے بیچ نہ پولیس ہے نہ سیکیورٹی، کر لو نا صاحب کیا فیصلہ کرنا ہے۔ اگر اسمبلی میں کسی کا بھی نقصان ہوا تو ان کی فیملیز کے واسطے 2-5 لاکھ اور 2 BHK فلیٹس تو ہے ہی، فکر کی کیا بات ہے۔ پبلک آپ لوگوں کو ووٹ دے کے جو میدان میں بھیجی، وہ میدان میں کچھ کر کے تو بتائیے۔ کیوں اپنا اصل سیاسی میدان چھوڑ کے ادھر پبلک کے واسطے مذہبی میدان بناتے؟ کیوں تقریراں کر کے معصوم ہندو مسلمان عوام کے دماغاں خراب کرتے؟ کیوں رام کے نعرے لگا کے ہندوؤں کو مذہبی جذبات میں لاتے؟ کیوں نعرے تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگا کے مسلمانوں کو مذہبی جذبات میں لاتے؟ اپنے سیاسی مفاد کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے مذہب کے نام پہ دماغوں میں زہر بھریں گے، اور کوئی بھی نکل کے ایسی کسی ہندو یا مسلم کو مار دیا تو کب تک آپ لوگ یہ 2-5 لاکھ روپیے اور 2 BHK کا تماشا کریں گے؟ اقتدار کی چکر میں ووٹ حاصل کرنے ریڈیکلائزیشن کون کر رہی؟ ہندو مسلمان میں نفرت کون پیدا کر رہی؟ مذہب کا استعمال کر کے سیاست کون کر رہی؟ نفرت کی بنیاد پہ اقتدار کون کر رہی؟ اپنے مذہب کی عوام کو پسماندہ کر کے، ان کو بے روزگاری میں ڈال کے، ان کے دماغوں کو مذہب کے نام پہ سیاسی معذور کون کر رہی؟ ملک کو تباہی و بربادی کی طرف کون لے جا رہی؟ ملک کو ترقی و خوشحالی سے کون روک رہی؟ کریے فیصلہ اسمبلی میں اور کر کے بتائیے۔ ڈیلی لائف میں تو کوئی ہندو کسی مسلمان کا دشمن نہیں ہے، اور نہ کوئی مسلمان کسی ہندو کا دشمن ہے۔ پھر یہ ہندو مسلمان کے نام پہ تقریراں بھاشن بازیاں کون کر رہی؟ ہندوؤں کے ذہنوں میں مسلمانوں کے لیے نفرت، اور مسلمانوں کے ذہنوں میں ہندوؤں کے لیے نفرت کون پیدا کر رہی؟ عوام کی حفاظت کرنے والے جوان عوام کے مذہبی چہرے چن چن کے قتل کیوں کر رہی؟ اور ایسے کتنے ذہنی معذور جوان ہیں جو پولیٹیکل لیڈرز اپنی تقریروں سے تیار کر کے چھوڑے، اور کتنے مسلمان مرنے والے ہیں، کتنی ماؤں کا گود اجڑنے والا ہے، کتنے لیڈیز کا سہاگ اجڑنے والا ہے، کتنے بیوہ ہونے والے ہیں، کتنے معصوم بچے یتیم ہونے والے ہیں، اور کتنوں کو 2-5 لاکھ روپے اور 2 BHK فلیٹ دینے کا ارادہ ہے۔ ذرا اپنے پیچھے پلٹ کے آپ دونوں فیصلہ کر کے عوام کو بتائیے۔
जैसा आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में, ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है पूरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते वहां पर ये दवा काम करती है। गुर्दे और पित्ते की पथरी ये प्रोडक्ट से गल जाती है, फिर दोबारा पथरी फॉर्म होने नहीं देती और इसमें कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर अपोजिट कैनरा बैंक, बहादुरपुरा, एक्स रोड, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।